शहर बेंगलुरु में हाल ही में इंतकाल कर गए आलमी शोहरत याफ्ता शायर व अदीब खलील मामून को खिराज अकीदत पेश करते हुए मशहूर कॉलम निगार मोहम्मद आजम शाहिद ने रोज़नामा सालार में शाया अपने कॉलम अक्स दर अक्स में अपने ख्यालात व तासुरात का इजहार किया है। मोहम्मद आजम शाहिद लिखते हैं, याद आएंगे खलील मामून। रियासत कर्नाटक के शहर गुलिस्तान बेंगलुरु से ताल्लुक़ रखने वाले उर्दू के मुमताज़ शायर, अदीब व मुतरजिम जनाब खलील मामून ने अपने अदबी खिदमात के हवाले से बर्रे सगीर में अपनी मुनफरिद शनाख्त कायम कर ली थी। साबिक IPS ऑफिसर खलील मामून खलीलुर रहमान खाकी वर्दी में अपने अंदर शायर का धड़कता हुआ दिल रखते थे। आपकी गज़लें और नज़में हिंदो पाक के अदबी रसाइल व जुराइद में शाया होते रहे। नज़म आपका महबूब वसीले इजहार रहा। नज़म गोई में आम रविश से जुदागाना लबो लहजे के लिए अपनी ख़ास पहचान बनाने वाले खलील मामून पूरी दुनिया में जाने पहचाने जाते थे। मुदीर सौगात महमूद अयास के बाद बेंगलुरु को अदबी उफ़ुक़ पर अपने शेरी खिदमात के तौसत से आलमी शोहरत अता करने वाले खलील मामून को याद रखा जाएगा। असरी अदब की तारीख़ में खलील मामून को फरामोश नहीं किया जा सकता, इसलिए भी कि वो असरी अदबी मंजरनामे में मुतहरिक और बेबाक शायर के तौर पर इम्तियाजी वस्फ़ के वो हामिल रहे। साल 2008 में इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के ओहदे से सुबुकदोश होने से पहले आपकी 2 नसरी तसनीफ़ात तासुरात और लिसानी फ़लसफ़े के आईने में और 2 शेरी मजमुए निशाते गम और आफाक की तरफ मंजर आम पर आ चुके थे। फिर आप मुस्तकिल तौर पर लिखते रहे, गो के आपकी नज़में तवालत से भरी रहीं, जो कि पढ़ने पर फौरी तौर पर तासुर कायम नहीं करती थीं, बल्कि इन्हमाक और संजीदा मुताला इनके कलाम के पिन्हा रमूज़ व नुकात को आश्कार किया करता था। ख़यालात का एक बहता दरिया आपकी नज़मों में तसलसल लिए होता था। आपकी गज़लें बतदरीज रिवायती लहजे के साथ साथ असरी मानी आफरीनी से भी मामूर हुआ करती थीं। जिस्म जान से दूर, बनबास का झूठ, सरस्वती के किनारे, सांसों के पार, ला इला और अंधेरे उजाले में, ये शेरी मजमुए खलील मामून को शेरो अदब में ताबंदा रखेंगे। शहरज़ार रखी के अंग्रेज़ी नातिया कलाम को आपने क़ालिब उर्दू में 19 लही नज़मों के तौर पर पेश किया। अंग्रेज़ी और आलमी अदब पर आपकी गहरी नज़र थी। फ़ारसी में मौलाना रूमी और बेदल से बेहद मुतासिर थे। गालिब और अल्लामा इकबाल आपके पसंदीदा शोरा में से रहे हैं। पुलिस के आला मनसबी मुलाजिमत से वजीफ़े याबी के बाद आपको कर्नाटक उर्दू एकेडमी का सदर नामज़द किया गया। अपनी मियाद ख़त्म होने से पहले पुलिस की आला मनसबी मुलाजिमत से वजीफ़े याबी के बाद आपको कर्नाटक उर्दू एकेडमी का सदर नामज़द किया गया। अपनी मियाद ख़त्म होने से कबल ही पहली बार उर्दू एकेडमी को तहलील कर दिया गया। वो इसलिए कि खलील मामून जहां अपनी इंतज़ामी सलाहियतों और अदबी वक़ार के साथ किसी भी तरह का समझौता और सियासी गलियारों में खुशामद के ख्वाहां नहीं थे, इनका मौक़ूफ़ इनके गहरे मुशाहिदे बसीरत से मामूर हुआ करता था। मगर तकरीबन 1.5 साल के मुख्तसर दौरानिया में आपने कर्नाटक उर्दू एकेडमी को मुल्क की मुमताज़ और फ़ाल एकेडमी में तब्दील कर दिया था। कौमी ही नहीं बल्कि आलमी सतह पर आपने एकेडमी के 6 माही मुजल्ला अज़कार को महबूब जुरीदा बना दिया था। 76 साला खलील मामून 21 जून 2024 अपनी अदबी रिवायात और विरासत की लाई के तहसीन और बाइस तकलीद खिदमात और बेशुमार यादों का कारवां छोड़कर हम सब से रुखसत हो गए। वजीही और खुशफ़िकर मामून साहब का जज़्द खाकी देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो गहरी नींद में हैं। चेहरा पुरनूर था। बेंगलुरु के कदीम यतीम खाना अहले इस्लाम के इहाते में वाक़ खूबसूरत मस्जिद
مسجد نور میں بعد نماز عشاء آپ کی نماز جنازہ پڑھی گئی اور قبرستان قدوس صاحب عیدگاہ میں آپ سپرد لحد ہوئے۔ خلیل مامون صاحب کو آپ کی خدمات کے اعتراف میں کئی اعزازات و انعامات سے نوازا گیا تھا۔ ریاست کرناٹک کا باوقار امتیازی اعزاز راجیوتسوا ایوارڈ کے علاوہ مرکزی ساہتیہ اکیڈمی کا ایوارڈ برائے شعری مجموعے آفاق کی طرف، غالب انسٹیٹیوٹ دہلی کی جانب سے غالب ایوارڈ برائے شعری خدمات حال ہی میں آپ کو تفویض کیا گیا تھا۔ سہ ماہی ادبی جوریدہ نیا ادب کو آپ نے اپنی ادارت میں ادبی دنیا میں توجہ کا مرکز بنایا تھا اور اسی جوریدے کے تحت تقریباً 3 سال تک ہر ماہ بلا ناغہ آپ ادبی اجلاس کا اہتمام کیا کرتے رہے، جس میں وہ اردو کے علاوہ کنڑ، ہندی اور انگریزی کے شعراء اپنا کلام پیش کیا کرتے تھے۔ آپ ہم لسانی اور ہم آہنگی کے مشتاق رہے۔ آپ نے ہندوستانی زبانوں کے ادب اور عصری منظرنامے پر سلسلہ وار ماہانہ پروگرام کرواتے رہے۔ اردو حلقوں میں دوگلے معیار، گروہ بندی، سرد مہری اور بے نیازی پر نالاں تھے، مگر اپنی ایک ٹیم جس میں میری بھی شمولیت تھی کے ذریعے زبان و ادب کے تئیں واقع جمود کو تحلیل کرنے ادبی سرگرمیوں کا سلسلہ رواں رکھتے تھے۔ اپنے کھرے کھرے موقف اور ذہنی تحفظات کے باعث آپ کا حلقہ احباب انتہائی محدود تھا۔ تجارتی نوعیت کے مشاعروں کے بازار سے آپ خفا رہتے تھے، مگر مشق سخن ہی ان کی مصروفیات کا اہم جز رہی۔ اپنے گھر کے آنگن میں پودوں کی باغبانی اور خوشنما رنگین مچھلیوں کی افزائش آپ کا محبوب مشغلہ رہا۔ آپ کے شب و روز آپ کی ذات تک گھر کی 4 دیواریوں تک سمٹ کر رہ گئے تھے۔ حالات کی ستم ظریفی، سیاست کی عیاری، اقدار حیات کی پامالی، عہد لا حاصل کا اظہار اور سب کے درمیان رہتے ہوئے تنہائی کا کرب ان کی شاعری میں جا بجا ملتا ہے۔ محمد اعظم شاہد لکھتے ہیں، آپ مجھے بے حد عزیز رکھتے تھے۔ آپ کی ادبی سرگرمیوں میں آپ کے ساتھ مجھے کام کرنے کے کئی مواقع میسر آئے۔ آپ کے دور صدارت میں اردو اکیڈمی کی تحلیل ہونے کے بعد بغیر سرکاری اعانت کے آپ نے اردو منچ کے زیر اہتمام عالمی اردو کانفرنس کا بنگلور میں کامیاب انعقاد کیا تھا۔ آپ کا یہ کارنامہ یاد رکھا جائے گا۔ اپنی دھن کے دھنی خلیل مامون سے میں بے حد متاثر رہا ہوں۔ گھنٹوں آپ سے گفتگو کے درمیان آپ کی فکر و نظر سے استفادہ ہوتا رہا۔ 35 سال سے زائد آپ سے وابستگی رہی۔ آپ سے جڑی بہت سی باتیں اور یادیں ہیں۔ کرو گے یاد تو ہر بات یاد آئے گی، گزرتے وقت کی ہر لہر ٹھہر جائے گی۔ کرو گے یاد تو ہر بات یاد آئے گی، گزرتے وقت کی ہر لہر ٹھہر جائے گی۔ بشکریہ روزنامہ سالار، محمد اعظم شاہد، جنوبی ہند نیوز رپورٹ۔